जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अब्दुल सबूर चौधरी एडवोकेट। तो दोस्तों कैसे, उम्मीद है आप तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। तो दोस्तों चलते हैं सादकाबाद की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है। तो गुज़श्ता रोज़ यहाँ पे काफ़ी सियासी तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, जिसका लोगों को बड़े अरसे से इंतज़ार था। वो क्या सियासी तब्दीली थी? सियासी तब्दीली ये थी कि मुस्लिम लीग नून के दो ग्रुप थे। एक सूबाई जो हल्का 265 से चॉइस शफीक ग्रुप, और NA 174 यानी NA 174 से लगारी ग्रुप, जिसको लीड करते हैं सरदार अजहर खान लगारी साहब, हमारे ज़िले के सदर है मुस्लिम लीग नून के। तो इन दोनों की चपकलश की वजह से 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून अपनी कौमी असम्बली की सीट हार गई थी, और जो सूबाई सीट भी जीती थी ना, वो तमाम तर रियासती जबर तशद्दद और जोर आजमाई के बाद कुछ चंद सौ वोटों से कामयाब हो सके थे, वरना ये भी गई थी। तो इस दफा आला क़यादत ने जनाब बड़ा सख्त नोटिस लिया इस बात का। जब लाहौर में पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हुई, वहाँ मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने सदारत की, मोहतरमा मरियम नवाज साहबा, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब और दीगर कायदीन भी मौजूद थे। तो दोनों फ्री कैन को बड़ी तसल्ली से सुना गया और तमाम इश्यूज को डिस्कस किया गया। तो उसके बाद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने दोनों से गुजारिश की कि मेहरबानी फरमाएं, आप आपस में मुकाबला ना करें, आपका मुकाबला किसी और के साथ है, और मिल बैठकर पार्टी के वसी तर मफाद में काम करें। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हुए शहर से मुस्लिम लीग का दर्द रखने वाले दोनों तरफ से जो मौजूदीन थे, उनमें खसूसी तौर पर मियाँ बशीर साहब जो साबिक तहसील नाज़िम हैं, और चौधरी यासीन साहब किसान रहनुमा भी हैं और हर दिल अजीज शख्सियत भी हैं। उनके साथ अपना चौधरी खलील साहब और चौधरी शफीक पप्पा साहब, इकबाल हफीज साहब, और सरदार मलक रहमान गुल सुलंगी साहब, और जितने भी दीगर दोस्त हैं, सब ने अपनी कोशिश तेज कर दी कि इस दफ़ा 2018 वाला जो है वो सबक नहीं दोहराया जाएगा। तो मेहरबानी करके दोनों फ्री कैन मिल के इलेक्शन कर लड़ें। दोनों का मकसद तो अवाम की खिदमत है। तो दोनों जब मिल के लड़ेंगे, अल्लाह ताला दोनों को कामयाबी देगा। तो मिल के सादकाबाद के लोगों की फलाह के लिए काम करें। तो इन लोगों ने अपनी कोशिश तेज कर दी। तो इस यहाँ पे अगर मैं चौधरी रजवान अमीन का जिक्र ना करूँ ना, चौधरी रजवान अमीन हमारे सादकाबाद की बहुत ही जानी पहचानी समाजी शख्सियत हैं। वो चेयरमैन हैं राय इत्तेहाद सादकाबाद के। तो वो भी गुज़श्ता साल से ही इस काम पे लगे हुए थे। तो अल्लाह ताला ने ज़ाहिर अगर इरादे नेक हों तो अल्लाह ताला कामयाबी भी देता है। तो इस सिलसिले में दोनों तरफ से अमायदीन ने राब्ते करके तो गुज़श्ता रोज़ चौधरी रजवान अमीन के फार्म हाउस पे मिल बैठने का बंदोबस्त किया। तो वहाँ पे ज़ाहिर है बातें हुई, प्यार मोहब्बत की हुई, कुछ थोड़े बहुत गिले शिकवे भी हुए, लेकिन मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ दोनों लीडरों को, चौधरी शफीक को भी और सरदार अजहर खान लगारी को। वहाँ साबित हुआ कि दोनों ही मंजे हुए लोग हैं, दोनों ही समझदार लोग हैं। तो वहाँ पे मुझे चौधरी शफीक ने दो लफ्जी बात की कि सरदार साहब, दोनों ने अवाम की फलाह के लिए काम करना है, मिल के ही करना है। तो चौधरी शफीक तो यारों का यार है, नंगा चिट्टा है, साथ चलेंगे तो दिलो जान से साथ चलेंगे। इसी तरह के जज्बात का इजहार सरदार अजहर खान लगारी साहब ने किया कि चौधरी साहब, इंशाल्लाह सरदार अजहर खान लगारी को आप अपना बड़ा भाई पाएंगे हर मौके पर। तो कहने का मकसद है कि दोनों लीडरों ने खुश दिली से ही एक दूसरे को वेलकम किया, और कोई खास जो भी माजी की गलत फहमियाँ थीं या छोटे मोटे इश्यूज थे, उनको दफन करके आगे बढ़ने का, सादकाबाद के लोगों के जो मसाइल हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वाटर सप्लाई, सीवरेज, बिजली, दीगर मसाइल है, मिलजुल के हल करने के लिए इकट्ठे इलेक्शन लड़ने का अज़म किया, और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का सिपाही बनकर काम करने को तरजीह दी।
تو اس موقع پہ جتنے بھی وہاں پہ دوست تھے سب نے ان کے جذبات کو سراہا اور ان کے جذبات کی قدر کی. تو اس کے بعد دعائے خیر کی گئی اور مشترکہ طور پہ الیکشن کمپین شروع کرنے کا عزم کیا گیا. اور میرا خیال کہ اگلے 2-4 روز میں مشترکہ ایک پریس کانفرنس بھی ہوگی جس میں ضلع رحمیار خان سے جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون میاں امتیاز صاحب، شیخ فیاض صاحب جو وہ پارلیمانی بورڈ کے ممبر بھی ہیں وہ بھی شرکت کریں گے. تو یہ عوامی سیکرٹیریٹ جناح ٹاؤن میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو دوستو یہ جو خبر تھی نا دونوں لیڈران کی، دونوں گروپوں کی آپس میں مل کے الیکشن لڑنے کی، اس سے صادق آباد کی سیاست میں ایک بھونچال سا آ گیا. جو لوگ یہ امیدیں لگائے بیٹھے تھے نا کہ اگر یہ آپس میں لڑے رہیں گے تو شاید ہمارا ایک دفعہ پھر جو ہے دا لگ جائے. لیکن ہنوز دلی دور است. اب وہ کہتے ہیں نا سدا نہ باغی بلبل بولے سدا نہ باغ بہاراں. تو انشاءاللہ اب دونوں شیر کٹھے میدان میں اتریں گے اور انشاءاللہ مخالفین کی تو کل سے نیندیں حرام ہو گئی ہیں. تو جو شہر میں پچھلی دفعہ جو ہوا تھا نا کہ ایک آزاد امیدوار کی وجہ سے مسلم لیگ نون کو کافی افیکٹ ہوا تھا، انشاءاللہ وہ تاریخ نہیں دہرائی جائے گی. تمام میاں نواز شریف کے جو سپاہی ہیں وہ دن رات ایک کر دیں گے اپنی پارٹی کی خاطر. تو اب وہاں پہ کچھ نام اور رہ گئے تھے، ان کا بھی میں ذکر کرنا سمجھتا ہوں کہ حافظ ضیاء الحق صاحب تھے، چودھری اقبال حفیظ صاحب تھے، حافظ زاہد محمود تھے، عمران سہیل تھے، اور سب سے آخر میں ایک بہت ہی اہم بندہ جس کا بہت بڑا رول ہے پوری اس سسٹم میں، ان کا نام ہے میاں شاہد مشتاق. میاں شاہد مشتاق جو چودھری رضوان امین کے بردر ان لا ہے، انہوں نے بھی اس کام میں بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. میاں شفیق صاحب ہیں، صاحب کا ناظم ہے یونین کونسل کے، اور لغاری صاحب کے ساتھ سردار آصف خان لغاری صاحب آئے تھے، زبیر افضل صاحب تھے، انیس تھے، اور اشفاق خالق تھے ان کی طرف سے، اور خصوصی طور پر رانا کامران صاحب. اور رانا کامران صاحب کے بارے میں مجھے علم ہوا ہے کہ انہوں نے بڑی فراخ دلی کا مظاہرہ کیا ہے کہ جس طرح سردار اظہر خان لغاری صاحب کہیں گے ہم ان کے ساتھ چلیں گے. اور ایک اور آخر پہ میں آپ کو مخبری دوں، وہ یہ ہے کہ رانا کامران صاحب یہاں پہ ایک ہزار امیدوار ہیں صوبائی، نام آپ سب جانتے، اس کے تجویز کنندہ بھی تھے. اب تمہارا کیا بنے گا کالیا، تمہارا تو تجویز کنندہ بھی پھر وہ بھی شیر کا ہو گیا. تو انشاءاللہ سب دوست کٹھے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے اور میرے ساتھ مل کر نعرہ لگائیں، میاں نواز شریف زندہ باد، مسلم لیگ نون پائندہ آباد. دعاؤں میں یاد رکھیے. عبدالصبور چودھری ایڈوکیٹ. السلام علیکم.